नमस्कार, आदाब। आज मैं आपको सुनाने जा रही हूँ सादत हसन मंटो की लिखी हुई कहानी पीरन। अगर ये कहानी आपको अच्छी लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट करके बताइए। तो चलिए कहानी सुनते हैं। ये उस ज़माने की बात है जब मैं बेहद मुफलिस था। बम्बई में 900 रुपये माहवार की खोली में रहता था, जिसमें पानी का नल था न बिजली। एक निहायत ही गलीज़ कोठी थी जिसकी छत पर हज़ारा खटमल मेरे ऊपर गिरा करते थे। चूहों की भी काफ़ी बहतूत थी। इतने बड़े चूहे मैंने फिर कभी नहीं देखे। बिल्लियाँ उनसे डरती थी। चाली यानी बिल्डिंग में सिर्फ एक गुस्ल खाना था जिसके दरवाजे की कुंडी टूटी हुई थी। सुबह सवेरे चाली की औरतें पानी भरने के लिए उस गुस्ल खाने में जमा होती थी। यहूदी, मरहटी, गुजराती, क्रिश्चन, भांत भांत की औरतें। मेरा ये मामूल था कि उन औरतों के इज्तिमा से बहुत पहले गुस्ल खाना में जाता, दरवाज़ा भिड़ता, नहाना शुरू कर देता। एक रोज़ मैं देर से उठा, गुस्ल खाना में पहुंचकर नहाना शुरू किया तो थोड़ी देर बाद खट से दरवाज़ा खुला। मेरी पड़ोसन थी। बगल में गागर दबाए उसने मालूम नहीं क्यों एक लहजे के लिए मुझे गौर से देखा, फिर एकदम पलटी। गागर उसकी बगल से फिसली और फर्श पर लुढ़कने लगी। ऐसी भागी जैसे कोई शेर उसका ताक़ुब कर रहा हो। मैं बहुत हंसा, उठकर दरवाज़ा बंद किया और नहाना शुरू कर दिया। थोड़ी देर बाद फिर दरवाज़ा खुला। ब्रिजमोहन था। मैं नहा के फारिग हो चुका था और कपड़े पहन रहा था। उसने मुझसे कहा, भाई मंटो, आज इतवार है। मुझे याद आया कि ब्रिजमोहन को बांद्रा जाना था अपनी दोस्त पीरन से मिलने के लिए। वो हर इतवार को उससे मिलने जाता था। वो एक मामूली सी शक्लो सूरत की पारसी लड़की थी जिससे ब्रिजमोहन का माशूक करीबन 3 बरस से चल रहा था। हर इतवार को ब्रिजमोहन मुझसे 8 आने ट्रेन के लिए किराए लिए लेते। पीरन के घर पहुंचता, दोनों आधे घंटे तक आपस में बातें करते। ब्रिजमोहन इलस्ट्रेट वीकली की क्रॉस वर्ड फजल की हॉल उसको देता और चला आता। वो बेकार था। सारा दिन निढोए से फजल अपनी दोस्त पीरन के लिए हल करता रहता था। उसको छोटे छोटे कई इनाम मिल चुके थे, मगर वो सब पीरन ने वसूल किए थे। ब्रिजमोहन ने उनमें से एक दमड़ी भी उससे ना मांगी थी। ब्रिजमोहन के पास पीरन की बेशुमार तस्वीरें थीं। शलवार कमीज़ में, चुस्त पैजामे में, साड़ी फ़िरौक में, बेदिंग कस्ट्यूम में, फैंसी ड्रेस में, ग़ालिबन 100 से ऊपर होगी। पीरन क़त्अन खूबसूरत नहीं थी, बल्कि मैं तो ये कहूँगा कि बहुत ही अदना शक्लो सूरत की थी। लेकिन मैंने अपनी इस राय का इजहार ब्रिजमोहन से कभी नहीं किया था। मैंने पीरन के मुतालिक कभी कुछ पूछा ही नहीं था कि वो कौन है, क्या करती है, ब्रिजमोहन से उसकी मुलाकात कैसे हुई, इश्क की इब्तिदा क्यों कर हुई, क्या वो उससे शादी करने का इरादा रखता है। ब्रिजमोहन ने भी उसके बारे में मुझसे कभी बातचीत ना की थी। बस हर एतवार को वे नाश्ते के बाद मुझसे 8 आने किराए को लेता और उससे मिलने के लिए बांद्रा रवाना हो जाता और दोपहर तक लौट आता। मैंने खोली में जाकर उसको 8 आने दिए। वो चला गया। दोपहर को लौटा तो उसने खिलाफ मामूल मुझसे कहा, आज मामला ख़त्म हो गया। मैंने उससे पूछा, कौन सा मामला? मुझे मालूम नहीं था कि वो किस मामले के बारे में बात कर रहे हैं। ब्रिजमोहन ने सोचा जैसे उसके सीने का बोझ हल्का हो गया है। मुझसे कहा, पीरन से आज 2 टूक फैसला हो गया है। मैंने उससे कहा है, जब भी तुमसे मिलना शुरू करता हूँ मुझे कोई काम नहीं मिलता, तुम बहुत मनहूस हो। उसने कहा, बेहतर है मिलना छोड़ दें, देखूँगी तुम्हें कैसे काम मिलता है। मैं मनहूस हूँ, मगर तुम अव्वल दर्जे के निकट्टू और कामचोर हो। सो अब ये किस्सा ख़त्म हो गया है और मेरा ख़्याल है इंशाअल्लाह कल ही मुझे काम मिल जाएगा। सुबह तुम मुझे 4 आने देना,
میں सेठ नानू भाई से मिलूँगा, वो मुझे ज़रूर अपना असिस्टेंट रख लेगा। ये सेठ नानू भाई जो फिल्म डायरेक्टर था, मुतअद्दिद मरतबा बृजमोहन को मुलाजिमत देने से इनकार कर चुका था, क्योंकि उसका भी पीरन की तरह यही ख्याल था कि वो बेकामचोर और निकम्मा है। लेकिन दूसरे रोज़ जब बृजमोहन मुझसे 4 आने लेकर गया तो दोपहर को उसने मुझे ये खुशखबरी सुनाई कि सेठ नानू भाई ने बहुत खुश होकर उसे 250 रुपये महबार पर मुलाजिम रख लिया है। कॉन्ट्रैक्ट 1 बरस का है जिस पर दस्तखत हो चुका है। फिर उसने जेब में हाथ डालकर 100 रुपये निकाले और मुझे दिखाए। ये एडवांस है। जी तो मेरा चाहता है कॉन्ट्रैक्ट और 100 रुपये लेकर बांद्रा जाऊं और पीरन से कहूं कि लो देखो मुझे काम मिल गया है। लेकिन डर है कि नानू भाई मुझे फ़ौरन जवाब दे देगा। मेरे साथ एक नहीं कई मरतबा ऐसा हो चुका है। इधर मुलाजिमत मिली, उधर पीरन से मुलाकात हुई, मामला साफ। किसी न किसी बहाने मुझे निकाल बाहर किया गया। खुदा मालूम उस लड़की में ये नहूसत कहाँ से आ गई है। अब मैं कम अज़ कम 1 बरस तक उसका मुंह नहीं देखूंगा। मेरे पास कपड़े बहुत कम रह गए हैं। 1 बरस लगाकर कुछ बनवा लूँ तो फिर देखा जाएगा। 6 महीने गुजर गए। बृजमोहन बराबर काम पर जा रहा था। उसने कई नए कपड़े बनवा लिए थे, 1 दर्जन रुमाल भी ख़रीद लिए थे। अब वो तमाम चीज़ों उसके पास थी जो एक कुंवारे आदमी के आराम व आसाइश के लिए ज़रूरी होती है। एक रोज़ वो स्टूडियो गया हुआ था कि उसके नाम एक ख़त आया। शाम को जब वो लौटा तो मैं उससे ख़त देना भूल गया। सुबह नाश्ते पर मुझे याद आया तो मैंने ख़त उसके हवाले कर दिया। लिफाफा पकड़ते ही वो ज़ोर से चीखा, लानत। मैंने पूछा क्या हुआ? वही पीरन, अच्छी भली ज़िंदगी गुजर रही थी। यह कहकर उसने चम्मच से लिफाफा खोलकर ख़त का कागज़ निकाला और मुझसे कहा, बड़ी कम वक्त है, मैं कभी उसका हैंड राइटिंग भूल सकता हूँ? मैंने पूछा क्या लिखती है? मेरा सर, कहती है मुझे इस एतवार को ज़रूर मिलो, तुमसे कुछ कहना है। ये कहकर बृजमोहन ने ख़त लिफाफे में डाला और जेब में रख लिया। लो भाई मंटो, नौकरी से इंशाअल्लाह कल ही जवाब मिल जाएगा। क्या बकवास करते हो? मोहन ने बड़े वसूख से कहा, नहीं मंटो, तुम देख लेना, कल एतवार है। परसों नानू भाई को ज़रूर मुझसे कोई ना कोई शिकायत पैदा होगी और वो मुझे फ़ौरन निकाल बाहर करेंगे। मैंने उससे कहा, अगर तुम्हें इतना वसूख है तो मत जाओ उससे मिलने। ये नहीं हो सकता, वो बुलाए तो मुझे जाना ही पड़ता है। क्यों? मुलाजिमत करते करते कुछ मैं भी उकता चुका हूँ। 6 महीने से ऊपर हो गए हैं। ये कहकर वो मुस्कुराया और चला गया। दूसरे रोज़ नाश्ता करके वो बांद्रा चला गया। पीरन से मुलाकात करके लौटा तो उसने इस मुलाकात के बारे में कोई बात ना की। मैंने उससे पूछा, मिल आए अपने मनहूस सितारे से? हाँ भाई, उससे कह दिया है कि मुलाजिमत से बहुत जल्द जवाब मिल जाएगा। ये कहकर वो खाट पर से उठा, चलो आओ खाना खाएं। हम दोनों ने हाजी के होटल में खाना खाया। इस दौरान में पीरन की कोई बात ना हुई। रात को सोने से पहले उसने सिर्फ इतना कहा, अब देखिए कल क्या गुल खिलता है। मेरा ख्याल था कि कुछ भी नहीं होगा। अगर दूसरे रोज़ बृजमोहन खिलाफ़े मामूल स्टूडियो से जल्दी लौट आया, मुझसे मिला तो खूब ज़ोर से हंसा। जवाब मिल गया भाई। मैं समझा मजाक कर रहा है। हटाओ जी, जो हटाना था वो तो हट गया, अब मैं कैसे हटाऊं? सेठ नानू भाई पर टाँच आ गई है। स्टूडियो सील हो गया है। मेरी वजह से खामखा बेचारे नानू भाई पर भी आफत आई। ये कहकर बृजमोहन फिर हंसने लगा। मैंने सिर्फ इतना कहा, यह अजीब सिलसिला है। देख लो, इसे कहते हैं हाथ कंगन को आरसी क्या। बृजमोहन ने सिगरेट सुलगाया और कैमरा उठाकर बाहर घूमने चला गया। बृजमोहन अब बेकार था।
جب اس کی جمع پوجی ختم ہو گئی تو اس نے ہر اتوار کو پھر مجھ سے باندرا جانے کے لیے 8 آنے مانگنے شروع کر دیے۔ مجھے ابھی تک معلوم نہیں آدھا پون گھنٹے میں وہ پیرن سے کیا باتیں کرتا تھا۔ ویسے وہ بہت اچھی گفتگو کرنے والا تھا، مگر اس لڑکی سے جس کی نحوست کو اس کو مکمل طور پر یقین تھا، وہ کس قسم کی باتیں کرتا تھا۔ میں نے ایک روز اس سے پوچھا، برج، کیا پیرن کو بھی تم سے محبت ہے؟ نہیں، وہ کسی اور سے محبت کرتی ہے۔ تم سے کیوں ملتی ہے؟ اس لیے کہ میں ذہین ہوں، اس کے بھدے چہرے کو خوبصورت بنا کر پیش کرتا ہوں، اس کے لیے کراس ورڈ پزل حل کرتا ہوں، کبھی کبھی اس کو انعام بھی دلوا دیتا ہوں۔ منٹو، تم نہیں جانتے ان لڑکیوں کو، میں خوب پہچانتا ہوں انہیں۔ جس سے وہ محبت کرتی ہے اس میں جو کمی ہے مجھ میں مل کر پوری کر لیتی ہے۔ یہ کہہ کر وہ مسکرایا۔ بڑی 420 ہے۔ میں نے قدرے حیرت سے پوچھا، مگر تم کیوں اس سے ملتے ہو؟ برج موہن ہنسا۔ چشمے کے پیچھے اپنی آنکھیں سگوڑ کر اس نے کہا، مجھے مزہ آتا ہے۔ کس بات کا؟ اس نحوست کا۔ میں اس کا امتحان لے رہا ہوں، اس کی نحوست کا امتحان۔ یہ نحوست اپنے امتحان میں پوری طرح اترتی ہے۔ میں جب بھی اس سے ملنا شروع کیا مجھے اپنے کام سے جواب ملا۔ اب میری ایک خواہش ہے کہ اس کے منحوس اثر کو چکما دے جاؤں۔ میں نے اس سے پوچھا، کیا مطلب؟ برج موہن نے بڑی سنجیدگی سے کہا، میرا یہ جی چاہتا ہے کہ ملازمت سے جواب ملنے سے پہلے ملازمت سے علیحدہ ہو جاؤں، یعنی خود اپنے آقا کو جواب دے دوں۔ اس سے بعد میں کہوں گا، جناب مجھے معلوم تھا کہ آپ مجھے برطرف کرنے والے ہیں، اس لیے میں نے آپ کو زحمت نہ دی اور خود علیحدہ ہو گیا، اور آپ مجھے برطرف نہیں کر رہے تھے۔ یہ میری دوست پیرن تھی جس کی ناک کیمرے میں اس طرح گھستی ہے جیسے تیر۔ برج موہن مسکرایا۔ یہ میری ایک چھوٹی سی خواہش ہے، دیکھو پوری ہوتی ہے یا نہیں۔ میں نے کہا، عجیب و غریب خواہش ہے۔ میری ہر چیز عجیب و غریب ہوتی ہے۔ پچھلے اتوار میں نے پیرن کے اس دوست کے لیے جس سے وہ محبت کرتی ہے ایک فوٹو تیار کر کے دیا۔ الو کی دم اسے کمپٹیشن میں بھیجے گا، یقینی طور پر انعام ملے گا اسے۔ یہ کہہ کر وہ مسکرایا۔ برج موہن واقعی عجیب و غریب آدمی تھا۔ وہ پیرن کے دوست کو کئی بار فوٹو تیار کر کے دے چکا ہے۔ ایل اسٹیٹ ویکلی میں یہ فوٹو اس کے نام سے چھپتے ہیں اور پیرن بہت خوش ہوتی تھی۔ برج موہن اس کو دیکھتا تھا تو مسکرا دیتا تھا۔ وہ پیرن کے دوست کی شکل و صورت سے ناآشنا تھا۔ پیرن نے برج موہن سے اس کی ملاقات تک نہ کرائی تھی، صرف اتنا بتایا تھا کہ وہ کسی مل میں کام کرتا ہے اور بہت خوبصورت ہے۔ ایک اتوار کو برج باندرا سے واپس آیا تو اس نے مجھ سے کہا، لو بھائی منٹو، آج معاملہ ختم ہو گیا۔ میں نے اس سے پوچھا، پیرن والا؟ ہاں بھائی، کپڑے ختم ہو رہے تھے، میں نے سوچا کہ یہ سلسلہ ختم کرو۔ اب انشاءاللہ دنوں ہی میں کوئی نہ کوئی ملازمت مل جائے گی۔ میرا خیال ہے سیٹھ نیاز علی سے ملوں، اس نے ایک فلم بنانے کا اعلان کیا ہے، کل ہی جاؤں گا۔ تم یار ذرا اس کے دفتر کا پتہ لگا لینا۔ میں نے اس کے دفتر کا نیا فون ایک دوست سے پوچھ کر برج موہن کو بتا دیا۔ وہ دوسرے روز وہاں گیا، شام کو لوٹا۔ اس کے مطمئن چہرے پر مسکراہٹ تھی۔ لو بھائی منٹو، یہ کہہ کر اس نے جیب سے ٹائپ شدہ کاغذ نکالا اور میری طرف پھینک دیا۔ ایک پکچر کا کانٹریکٹ، تنخواہ 200 روپے ماہوار۔ کم ہے، لیکن سیٹھ نیاز علی نے کہا ہے بڑھا دوں گا، ٹھیک ہے؟ میں ہنسا۔ اب پیرن سے کب ملو گے؟ برج موہن مسکرایا۔ کب ملوں گا؟ میں بھی یہی سوچ رہا تھا کہ مجھے اس سے کب ملنا چاہیے۔ منٹو یار، میں نے تجھ سے کہا تھا کہ ایک میری چھوٹی سی خواہش ہے، بس وہ پوری ہو جائے۔ میرا خیال ہے مجھے اتنی جلدی نہیں کرنی چاہیے۔
ذرا میرے 3-4 جوڑے بن جائیں، 50 روپے ایڈوانس کر لوں، 25 تم رکھ لو۔ 25 میں نے لیے، ہوٹل والے کا قرض تھا جو فوراً چکا دیا گیا۔ ہمارے دن بڑے خوشحالی سے گزرنے لگے۔ 100 روپیہ ماہوار میں کما لیتا تھا، 200 روپے ماہانہ برج موہن لے آتا تھا، بڑے عیش تھے۔ 5 مہینے گزر گئے کہ اچانک ایک روز پیرن کا خط برج موہن کے پاس وصول ہوا۔ لو بھائی منٹو، عزرائیل صاحبہ تشریف لے آئے۔ صحیح بات ہے کہ میں نے اس وقت خط دیکھ کر خفا سا محسوس کیا، مگر برج موہن نے مسکراتے ہوئے لفافہ چاک کیا، خط کا کاغذ نکال کر پڑھا۔ بالکل مختصر تحریر تھی۔ میں نے برج سے پوچھا، کیا فرماتی ہے؟ فرماتی ہے اتوار کو مجھ سے ضرور ملو، ایک اشد ضروری کام ہے۔ برج موہن نے خط لفافے میں واپس ڈال کر اپنی جیب میں رکھ لیا۔ میں نے اس سے پوچھا، جاؤ گے؟ جانا ہی پڑے گا۔ پھر اس نے یہ فلمی گیت گانا شروع کیا، مت بھول مسافر تجھے جانا ہی پڑے گا۔ میں نے اس سے کہا، برج مت جاؤ اس سے ملنے، بڑے اچھے دن گزر رہے ہیں ہمارے، تم نہیں جانتے میں خدا معلوم کس طرح تمہیں 8 آنا دیا کرتا تھا۔ برج موہن مسکرایا، مجھے سب معلوم ہے، لیکن افسوس ہے کہ اب وہ دن پھر آنے والے ہیں جب تم خدا معلوم کس طرح مجھے ہر اتوار 8 آنے دیا کرو گے۔ اتوار کو برج پیرن سے ملنے باندرا گیا، واپس آیا تو اس نے مجھ سے صرف اتنا کہا۔ میں نے اس سے کہا، یہ 12ویں مرتبہ ہے مجھے تمہاری نحوست کی وجہ سے برطرف ہونا پڑے گا، تم پر رحمت ہو زرتشت کی۔ میں نے پوچھا، اس نے یہ سن کر کچھ کہا؟ برج نے جواب دیا، فقط یہ، تم سیلی ایڈیٹ ہو۔ تم ہو؟ 100%۔ یہ کہہ کر برج ہنسا۔ اب میں کل صبح دفتر جاتے ہی استعفیٰ پیش کر دینے والا ہوں۔ میں نے وہیں پیرن کے یہاں لکھ لیا تھا۔ برج موہن نے مجھے استعفیٰ کا کاغذ دکھایا۔ دوسرے روز خلاف معمول اس نے جلدی ناشتہ کیا اور دفتر روانہ ہو گیا۔ شام کو لوٹا تو اس کا چہرہ اترا ہوا تھا۔ اس نے مجھ سے کوئی بات نہ کی۔ مجھے ہی بالآخر اس سے پوچھنا پڑا، کیوں برج، کیا ہوا؟ اس نے بڑی امیدی سے سر ہلایا، کچھ نہیں، سارا قصہ ہی ختم ہو گیا۔ کیا مطلب؟ میں نے سیٹھ نیازی علی کو اپنا استعفیٰ پیش کیا تو اس نے مسکرا کر مجھے ایک آفیشیل خط دیا۔ اس میں یہ لکھا تھا کہ میری تنخواہ پچھلے مہینے سے 200 کے بجائے 300 روپے ماہوار کر دی گئی ہے۔ پیرن سے برج موہن کی دلچسپی ختم ہو گئی۔ اس نے مجھ سے ایک روز کہا، پیرن کی نحوست ختم ہونے کے ساتھ ہی وہ بھی ختم ہو گئی اور میرا ایک نہایت دلچسپ مشغلہ بھی ختم ہو گیا۔ اب کون مجھے بیکار رکھنے کا موجب ہوگا؟